सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नहीं, मैं इस वक्त स्टूडियो में मौजूद नहीं था, मगर प्रोग्राम तो हमारे चलते ही रहते हैं और मैं हूँ जनाब इस वक्त लंदन वाटरलू स्टेशन पे। लेकिन प्रोग्राम का वक्त हो गया था, मैंने कहा यहाँ से मैं पकड़ लेता हूँ प्रोग्राम। अच्छा, वैसे तो हमारा मुल्क जो है वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और वहाँ भी आपको पता है कि हर तरफ इस्लाम के ठेकेदार जो हैं वो आपको नज़र आते हैं और कहीं पे तबलीगी जमात वाले नज़र आते हैं, कहीं पे ख़त्म नबूवत वाले नज़र आते हैं। लेकिन एक रिपोर्ट मेरी नज़र से आई गुजरी, एक शहर, पूरा पाकिस्तान नहीं, सिर्फ एक सिटी में एक साल में अरबों रुपए की शराब पी गई। यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं, और थोड़े से गैर मुल्की हैं वहाँ पे। अगर आप कहें कि चलो जी वहाँ पे मसीह बरादरी का नाम ले लें, तो वो भी इतने नहीं है और वो इतने वो अमीर भी नहीं है कि वहाँ पे ये वलैती शराब जो है वो ख़रीद कर पी ले। अक्सर पुलिस वाले जो हैं वो शराब स्मगलिंग कर रहे होते हैं। जो ये फार्म हाउस बने हुए हैं, ये आपको वहाँ पे मसाज हाउस नज़र आते हैं, ये सब तमाशबीनी के अड्डे बने हुए हैं। वहाँ पे नशा भी मिलता है, औरतें भी मिलती हैं, लड़कियाँ भी मिलती हैं, हर चीज़ आपको वहाँ से मिलेगी। आपको जनाब वहाँ पे वो पूरा पैकेज देते हैं। ये बात इसलिए आज मैं बता रहा हूँ कि पाकिस्तान में अगर आप चले जी यूरोप है, इंग्लैंड है, यहाँ पे तो आप कह सकते हैं यहाँ तो फ्री शराब है। ये तो आप किसी भी दुकान पे चले जाएं, हर जगह पे आपको शराब दस्तयाब है और यहाँ पे बहुत बड़ा बिजनेस है। जर्मनी में अगर बात करें पता नहीं कितनी बीयर पी जाती है जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगाते, मगर इनका मज़हब इजाज़त इनको देता है। ये कहते हैं जी हमारे मज़हब में शराब जो है वो जायज़ है और यहाँ पे फ्री है। लेकिन हमारा पाकिस्तान जो है वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, और वहाँ पे अरबों रुपए की शराब अगर पी जा रही है तो वहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि जो तबलीगी जमात वाले हैं उसका भी कोई रिज़ल्ट नहीं निकल रहा, ख़त्म नबूवत के मुजाहिद जो हैं उनका भी कोई रिज़ल्ट नहीं निकल रहा। मौलवी जो है, अच्छा कई मौलवी जो है वो पकड़े जाते हैं शराब में। पिछले दिनों एक चिन्योट में पकड़ा उन्होंने, वो भी ड्रग्स डीलर था, मौलवी था। इमाम मस्जिद, ये आपका अशरफी जो है सबसे बड़ा तमाशबीन तो ये हरामखोर बैठा हुआ, इसको आपने देखा था, वो एक निजी चैनल पे इंटरव्यू दे रहा था, टोन बादशाह। तो यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और, लेकिन इस्लाम का जो हमने यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि ये वो खोल ओढ़ा हुआ है, अंदर क्या हालात है उसका फिर यहीं से आप रिज़ल्ट निकाल। अच्छा जी, दूसरी बात ये है, जो मौलवी है पाकिस्तान का सबसे बड़ा वो फितना है। फजल रहमान है, वो जिस तरह के बयानात देता है, जिस 10 साल की बच्चों की मैं शादी कराऊंगा। अब यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि 10 साल के बच्चों की शादी के लिए इस्लाम में क्या इजाज़त है। ज़िदबाजी में ऐसे बच्चे वहाँ पे तैयार किए गए हैं जो पहले जानवर हैं, उनमें कोई इंसानियत नाम की चीज़ ही कोई नहीं। आप वहाँ पे उनको अगर देखें कि कोई इंसानियत है तो आपको नज़र नहीं आएगी। और वहाँ पे इस तरह के ऐलान करके हुकूमत के ख़िलाफ़ ये असल में मकसद ये होता है कि फितना फैलाना। फिर कोई मौलवी आ जाता है, मैं 16 साल के बच्चों की इजाज़त दे देता हूँ। हालांकि मौलवी ख़रीदे भी है बड़ी तादाद में, लेकिन उसके बावजूद भी अभी भी कोई ना ज़ारा पंजाब में ख़रीदे गए हैं और ये दूसरे सूबों में बैठे हुए हैं और वहाँ से फिर ये इस तरह के फतवे जारी करते रहते हैं जो बहुत ही तकलीफ़ दे होते हैं। और 10 साल के बच्चे को आप बताएं मुझे कि कितनी होश होती हो, कितना उसको पता होता होगा 10 साल के बच्चे को। और ऐसे अगर आप बयानात देंगे और गवर्नमेंट भी वहाँ पे नहीं पूछती। अच्छा जी, ये मैं बता दूं कि अगले दिनों में फजल रहमान की कबख्ती आने वाली है। जिस तरह तरीके लबैक वाले जो है वो नहीं ना आपको मिले, दोबारा किधर गए, गर्क हो गए। ये अब जो हुकूमत है, मिलिट्री है, उनको जो सबसे ज़्यादा परेशान कर रहा है वो है फजल रहमान। वो काबू करते इसको, ये फिर जिस तरह भी लालच दे दूँ कि इसको ख़रीद लेते हैं, हड्डी डालते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन उसके बावजूद ये काबू नहीं आता, बयानात देता है। और अब एक इनका वो क्या नाम है उसका, नासिर मदनी, वो भी कहता फजल रहमान ने बात ठीक की है।
بات یہ ہے کہ پاکستان میں یا جو اسلام ہے اس کے مطابق بھی آپ چلے تو 10 سال کے بچے کی شادی نہیں ہو سکتی، یہ تو آپ کو ہی پتہ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے علماء جو ہیں ان کے فتوے ایسے ہیں، کیا کر سکتے ہیں وہاں پہ۔ اب ایک مولوی کہہ رہا تھا کہ فضل الرحمان کو جیل میں بند کیا گیا تو وہاں پہ اپنا ہم جیل پہ حملہ کر دیں گے، ہم جیل توڑ دیں گے، اور بیوقوف گدھو، یہ جو انہوں نے پہلے 2 وہ لگڑ بگڑ جو تھے ان کو غائب کیا ہوا ہے، اول تو وہ اس دنیا میں نہیں ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ جنہوں نے فضل الرحمان کو پکڑنا ہے انہوں نے جیل میں بند کرنا ہے؟ عمران خان کو جیل میں بند کرنے کی بجائے ان کی مجبوری تھی، ان کو پتا تھا کہ عوام بہت عمران خان کے حق میں ہے اور ہمارا وہ حشر جو کرے گی وہ دنیا دیکھے گی، وہ اپنی جان بچانے کے لیے انہوں نے یہ سارا کچھ کیا۔ فضل الرحمان تو لمٹ اپنے صوبے تک کی اس کی ہے، اور اس میں ہی وہ صرف اس کی اجارہ داری ہے، اسی میں وہ مقبول ہے، وہ بچے جو ہیں وہ بلیک میل کرنے کے لیے اس نے باہر رکھے ہوئے ہیں۔ لیکن جب ملٹری نے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ ملٹری یہ چیزیں برداشت ہی نہیں کرتی کہ کوئی بھی ان کی جو گورنمنٹ ہے اس میں دخل اندازی کرے، جس طرح مرضی وہ گولیاں چلاتے ہیں، لوگوں کو مار دیتے ہیں، ان کے لیے تو معمولی کیس ہے، کیونکہ ظاہر ہے اتنی گولی تو انہوں نے کبھی دشمن پہ نہیں چلائی ہوگی جتنی اپنی عوام پہ چلائی، کافی ان کا ہاتھ کھلا ہوا ہے۔ اس لیے اس طرح کے نعرے لگانے آ کے اور ریاست میں ایک اور جو اب ایشو بنا ہوا ہے، یہ پتنگ بازی کی بات ہی کر لیں، اب وہاں پہ جو تصویریں ابھی لگنی شروع ہو گئی ہے وہ بھی شرمناک ہے، کبھی کسی کی تصویر لگی ہوئی وہاں پہ، کبھی کسی کی لگی ہوئی، سوشل میڈیا پہ ابھی سے یہ کھلبلی مچ گئی ہے۔ تو بات جو بتانے کا مقصد ہے کہ آج پاکستان میں جو علماء ہیں، مذہبی جماعتیں جو دوسری ہے، ان کو پریشان کرنے کے لیے پیدا ہوئے، ان کو بلیک میل کرنے کے لیے پیدا ہوئے، جو ان کو پیسے جاتے ہیں وہ بھی ظاہر ہے فتنہ فساد پہ خرچ ہوتے ہیں۔ ان کی لاشیں دیکھیں کتنی کتنی بڑی ہیں، اور پھر بھی یہ دیکھ لے کس طرح وہاں پہ اسلام کا جو انہوں نے مذاق بنایا ہوا ہے، جو اسلام کو یہ لوگ نقصان پہنچا رہے اور جس سے اسلام متاثر ہو رہا ہے، اس چیز کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا۔ اچھا جی، مریم صاحبہ جی میں سو نہیں سکتی، گٹر کا ڈھکنا کہیں لگا ہوگا یا نہیں لگا ہوگا، سب ڈرامے، سب فلمی سین، فلمی ڈائلگ، وہ عورت مر گئی، بچہ کی بچی تھی، ایک لاش مل گئی، ماں کی مل گئی، بچی کی ملی نہیں، اور یہ جناب ابھی ایمرجنسی ایئرپورٹ پہ یہ کانفرنس ہوگی، میں یہ کر دوں گی، میں وہ کر دوں گا، 30 بار خان والا صاحب گٹر کا ڈھکنا اگر لگا نہیں تھا تو اب وہ کسی کے اوپر ڈال کے کسی کے لیے وہ رات کو چرسی فیمی وہ لے جاتے وہ ڈھکنے جو تھے وہ بیچ دیتے جا کے۔ اب جس نے اس علاقے میں ڈھکنا لگایا اس کا کیا قصور ہے؟ قصور تو اس کا جس نے اڑا دیا۔ اب ایک فیمی چرسی کو آپ کہاں سے ڈھونڈو گے؟ وہاں پہ مستقل ایسے ڈھکنے لگے جو نکل نہ سکے، ان کے ایسے لاک ہونے چاہیے اندر لگے ہوئے کہ وہ باہر ہی نہ آ سکے۔ ہمارے تو وہاں پہ یہ حالات ہے کہ کوئی چیز کسی کے ہاتھ لگ جائے وہ اٹھا کے لے جاتا ہے۔ تو یہ جو مریم روزانہ آ کے آپ کو بتاتی ہے کہ میں جی بہت بڑی یہاں پہ جو ترقی ہے اس میں کام کر رہی ہوں، سب جھوٹ، سب فریب۔ اب جو مر گیا وہ تو مر گیا، اب کاؤنسلر بلانے کا کیا فائدہ؟ تو جناب یہ مختصر سی میں نے کہا تھا میں چلو یہاں سے رپورٹ آپ کو دے دیتا ہوں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور